फयाज साहब का मकान मोहल्ले में बने मकानात के मुकाबले में ज़रा बड़ा था। ये कोई हैरत की बात ना थी। उनके घर वाले कहाँ थे, ये किसी को पता ना था। उनके घर में एक मुलाजिम बशीर सुबह में 2 घंटे के लिए आता था, उसी से मोहल्ले वालों को कुछ बातें मालूम हो गई थीं। बशीर में एक बहुत बड़ी खराबी थी, इसे हर वक्त तवा में रहने का शौक था। इसे लोगों की बुराइयां और कमजोरियां तलाश करने में लुत्फ आता था। मोहल्ले के तकरीबन तमाम मर्दों ही की नहीं, उनकी बेगमात की आदतों के बारे में भी इसकी मालूमात बड़ी वसी थीं। वो जो कुछ देखता या सुनता, इसमें हसब ज़रूरत नमक, मिर्च और दीगर मसालों का बघार लगाकर दूसरों को पेश करता। लेकिन एक फयाज साहब का जिक्र आते ही इसकी मालूमात 12 मसाले डालने के बावजूद चंद लम्हों में चिट हो जाती थीं। फयाज साहब के मुतालिक वो सिर्फ ये कह कर रह जाता, साहब खुशक आदमी हैं, काम से काम रखते हैं, उसूल के पके हैं। बीवी बहुत पहले किसी हादसे में मर गई। साहब ने इसके गम में दूसरी शादी नहीं की। एक बेटा है जो शहर में पता नहीं पड़ रहा है या कोई बिजनेस कर रहा है। वैसे साहब दिल के अच्छे हैं, हर महीने की 28 को ही तनख्वाह के पैसे पकड़ा देते हैं। मुझे ज़रूरत होती है तो मैं मांग भी लेता हूँ। फिर वो ज़रा सोचकर बड़े यकीन से दावा करता, मैं तो जानूं, साहब का नशा बेचने वालों के साथ बिजनेस है। पूछो कैसे कैसे, मजमा एक आवाज़ होकर पूछता। बशीर कहता, साहब मुझे एक बड़े कमरे में जाने नहीं देते, उधर अलमारियां ही अलमारियां हैं। अलमारियों का मैं खबर नहीं किया है। एक बड़ी मेज़ है, इस पे मोटी मोटी किताबें हैं, कागज़ ही कागज़ हैं और 2 कुर्सियां। साहब कहते हैं, तुम जाकर मेरी चीज़ें खराब कर दोगे, मैं खुद ही सफाई कर लूँगा। बस इतना कहना काफ़ी था। सब लोग अपने अपने गुमान के घोड़े दौड़ाने लगते। बहुत से अफराद अपनी अपनी बदगमानी की बुनियादों पर अफसाने तराशते। फिर यही अफसाने एक से दूसरे और दूसरे से तीसरे को सुनाते फिरते। ये अफसाने जब मोहल्ले की खवातीन तक सीना बे सीना पहुंचते तो उनमें मजीद रंग भर दिए जाते। सुनाने वाले या वाली के यकीन में पख्तगी पैदा हो जाती। इस कस्म का सलूक आमतौर पर मोहल्ले के हर मर्द और हर खातून के साथ होता था। लेकिन फयाज साहब चूंकि किसी से मिलते जलते न थे, मुलाजिम तक को सिर्फ 2 घंटे के लिए घर में आने की इजाज़त देते, शायद इसीलिए उनके अफसाने ज़्यादा पुरकशिश हो जाते थे। एक दिन बशीर हसब मामूल सुबह 8 बजे फयाज साहब के घर पहुंचा। इसने सदर दरवाजे पर लगा घंटी का बटन दबाया। पहले तो एहतियात से एक बार दबाया कि साहब की हिदायत यही थी कि घंटी एक बार हल्के से बजाना काफ़ी होता है, मैं जाग रहा होता हूँ। एक बार घंटी बजाने पर दरवाज़ा ना खिला। फयाज साहब दरवाजे पर लगे कैमरे के जरिए अंदर स्क्रीन पर देख लेते थे कि बाहर कौन आया है। इत्मीनान होने पर वहीं से बटन दबाकर दरवाज़ा अभी ना खिला तो उसने सोचा, हो सकता है साहब वॉशरूम में हूँ। जरा इंतजार के बाद तीसरी बार बटन दबाया और कुछ देर तक पर से उंगली ना हटाई, मगर दरवाज़ा उसी तरह बंद रहा। बहुत सारे ख्यालात बशीर के दिल में एक साथ घुस आए। साहब बीमार हैं, साहब रात देर से सोए होंगे, साहब कहीं गए होते हैं। अचानक उसके ख्यालात ने नई करूर ली कहीं। मगर कहाँ? अच्छा, ज़रूर अपने बिजनेस पे गए होंगे। क्या पता मारा मारी हो गई हो, कुछ भी हो सकता है। बस इतना ही काफ़ी था। इंसान के खले दुश्मन यानी शैतान ने इस जरा से कुछ भी को बहुत कुछ बनाने पर उकसा दी। सरासी देर में मोहल्ले के बच्चे बच्चे की जबान पर यही था, सुना तुमने फयाज साहब की अपने गैंग के लोगों से लड़ाई हो गई, शायद कई आदमी जख्मी हुए हैं। दौतू मर गए। दौसरा कहता, अपने गैंग से नहीं दूसरे गैंग के लोगों से लड़ाई हुई है। सुना है फयाज साहब को बहुत चोटें आई हैं, बचने की उम्मीद कम है। मोहल्ले की औरतें आपस में राजदाराना अंदाज में बातें करने लगीं। कौड़ों की आड़ से खिड़कियों या गैलरियों में खड़े होकर सस्ते पैकेज वाली लंबी लंबी मोबाइल कॉल्स के जरिए। एक कहती, ए बहन, सुना तुमने फयाज साहब को पुलिस पकड़ कर ले गई। दूसरी पूछती, हाय अल्लाह, वो क्यों? पहली का जवाब होता, अल्लाह जाने किया करतूत थे बड़े मियाँ के, उसी लिए छपके रहते थे। बशीर को बस 2 घंटों के लिए बुलाते थे, एक कमरे में तो जाने ही नहीं देते थे। वहीं रखा होगा सारा नाजायज माल, क्या खबर वहीं से कोई तखाना भी निकलता हो। दूसरी कह उठती, हाय, इस तरफ तो मेरा दुनियान भी नहीं गया था। ऐसा ही होगा बहन, अल्लाह बचाए। अच्छा खासा शरीफों का मोहल्ला था, अब देखो कौन कौन आकर आबाद हो रहे हैं। इस कस्म की कानाफूसी का नतीजा ये निकला कि औरतों ने अपने अपने मर्दों के कान भरने शुरू कर दिए। अरे सुनते हैं, मोहल्ले में ये किया होने लगा है। अच्छा भला बरसों से उमन वामान था, न कभी चोरी हुई ना मोए डाकू आए,
مگر جب سے یہ فیاض صاحب جیسے لوگ آ کر آباد ہو رہے ہیں، یہاں پولیس بھی آ رہی ہے۔ آج پولیس آئی ہے، کل کو گولیاں چل گئیں تو کیا ہوگا؟ ہمارے بچے تو روز گلیوں میں کرکٹ کھیلتے ہیں۔ سن رہے ہیں آپ تو بس اپنے موبائل ہی میں لگے رہے۔ اتوار کا دن ہونے کی وجہ سے سارے ہی مرد گھروں پر تھے اور فرصت سے ناشتہ کرتے تھے، مگر بشیر نے صبح صبح خبر پھیلا کر سنسنی دوڑا دی تھی۔ عورتوں نے اپنے اپنے مردوں کو ناشتہ تو کروا دیا، مگر مسلسل تنے دے دے کر ان کا ناک میں دم کر دیا۔ نتیجہ یہ کہ محلے کے بہت سے مرد چوک میں جمع ہو کر صلاح مشورے کرنے لگے۔ بھانت بھانت کے تبصرے شروع ہو گئے۔ فیاض صاحب کے گھر کا تالا توڑواؤ اور اندر جا کر دیکھو تو صحیح کہ ہوتا کیا رہا ہے اب تک۔ ارے ہم بھی بہو بیٹیوں والے ہیں، ہماری بھی کوئی عزت ہے۔ اگر محلے کی یہ شہرت ہو گئی کہ یہاں جرائم پیشہ گروہوں کے اڈے ہیں، گینگ وار چل رہی ہے، تو کون شریف آدمی ادھر کا رخ کرے گا؟ بتاؤ بھلا۔ بہت سے لوگ ہم میں ہم ملاتے۔ کچھ دیر بحث مباحثہ کے بعد طے ہوا کہ فیاض صاحب جو ہی نظر آئیں ان سے مکان خالی کروا کر محلے سے نکال باہر کریں۔ ہاں بالکل، ذرا بھی ترس کھانے کی ضرورت نہیں، اچھی طرح جھاڑو بڑے میاں کو۔ اسی بحث و مباحثہ میں دن کے تقریباً 2 بج گئے۔ ابھی لوگ منتشر ہو رہے تھے کہ شیخ صاحب کا چھوٹا لڑکا ہامتا ہوا آیا، چلا کر بولا فیاض صاحب کا بیٹا کیپٹن اعجاز شہید ہو گئے ہے۔ کیا ہانک رہا ہے؟ شیخ صاحب بھنا کر بولے، ابا بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں، ٹیلی ویژن میں آ رہا ہے، ہماری محلے کا نام بھی لیا گیا ہے خبروں میں۔ لڑکا سانس درست کرنے کی کوشش کرتا ہوا بولا، ارے تو وہ بھی کرمنلز کے ساتھ ہوگا نا، شہید کا ہے کو کہہ رہا ہے باولے۔ میر صاحب سر ہلا کر بولے، نہیں انکل، شہید ہی کہا ٹیلی ویژن والوں نے، بارڈر پہ شہید ہوا ہے، فوجی تھا، دشمن کی فائرنگ سے زخمی ہوا، 2.5 گھنٹے بعد شہید ہو گیا۔ لڑکا اڑا ہوا تھا، اور کیا بتایا ٹیلی ویژن والوں نے؟ انکل، ٹیلی ویژن والے کہہ رہے تھے ڈاکٹر فیاض ہمارے ملک کا بہت بڑا سرمایہ ہیں، علمی تحقیقی کام کر رہے ہیں، اسی لیے شہر کے دور دراز محلے اتحاد کالونی میں اکیلے رہتے ہیں، کسی سے ملنا جلنا پسند نہیں کرتے، ہر وقت لکھنے پڑھنے میں لگے رہتے ہیں۔ ایک بچے نے تفصیل سے بتایا، کیپٹن اعجاز کی تصویر ٹیلی ویژن پر بار بار دکھائی جا رہی تھی، شہید کیپٹن کا ذکر اینکر بہت احترام سے کر رہے تھے، یہ اعلانات بھی کیے جا رہے تھے کہ شہید کے والد ڈاکٹر فیاض احمد خان سے بات چیت رات 8 بجے براہ راست نشر کی جائے گی۔ روز ہی شام میں شیخ صاحب کے گھر کے باہر چبوترے پر محفل جم جاتی۔ آج بھی بہت سے لوگ جمع تھے، لیکن سب پر چپتاری تھی۔ آخر سناٹے کو شیخ صاحب کی آواز نے توڑا، بھئی میں نے تو بیگم کو بہت ڈانٹا، یہ عورتیں ہی جھوٹی سچی خبریں پھیلاتی ہیں، ان کی اطلاع پر ہی ہم ڈاکٹر صاحب کو گھر سے نکالے پر تیار تھے، اب پتہ چلا کہ پروفیسر صاحب تو بہت عظیم انسان ہیں، سب نے ہمیں ہم ملائی۔ سوزلکھن ہوئے بولے، بھئی صرف خواتین ہی نہیں، ہم مرد بھی برابر کے ذمہ دار ہیں۔ ویسے یہ بات سب سے پہلے بتائی کس نے؟ میر صاحب سوچتے ہوئے بولے، ارے بھئی بیگم تو کہتی ہے کہ سب سے پہلے یہ اطلاع بشیر نے دی تھی۔ خیر اللہ نے کرم کیا، ہم لوگوں نے ڈاکٹر صاحب کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ میر صاحب سوچتے ہوئے بولے، ہمیں خود اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھنا چاہیے، ہم جب چاہتے ہیں کسی پر الزام لگا دیتے ہیں، خود کو بھول جاتے ہیں کہ ہم کتنے گناہ کر رہے ہیں۔ مسجد کے امام صاحب نے کہا، وہ کہیں جاتے ہوئے شیخ صاحب کی محفل میں 5 منٹ کے لیے رک گئے تھے۔ رات 8 بجے تمام ٹیلی ویژن چینلوں پر خصوصی پروگرام کا آغاز ہو گیا۔ شہید کیپٹن اعجاز کے قابل احترام والد جناب ڈاکٹر فیاض احمد خان نے اپنے انٹرویو کے دوران بتایا کہ وہ بہت بہادر لڑکا تھا، اس کی ماں اسے شہیدوں کے واقعات سناتی رہتی تھی، وہ اسکول جانے لگا تو اکثر کہتا میں فوجی بنوں گا، اللہ کی راہ میں دشمن سے لڑوں گا، اس نے پرندوں یا جانوروں کو کبھی نشانہ نہیں بنایا، وہ بہت سعادت مند بچہ تھا۔ ڈاکٹر صاحب کی آواز بھر گئی، کیپٹن اعجاز کا پھولوں میں لپٹا ہوا چہرہ اسکرینوں پر نمودار ہو گیا، لوگ اپنے آنسو پونچھ رہے تھے۔ اس کے بعد کسی نے ڈاکٹر فیاض کے خلاف کوئی بات نہ کی، محلے کی خواتین بھی اب کم ہی کسی کی برائی کرتی تھیں۔ اس دوران بشیر کہیں غائب ہو گیا تھا، شاید شرم کے مارے۔